अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह आले इमरान। सूरह आले इमरान मदनी सूरत है। इसकी 200 आयात और 20 रुकू हैं। चलें आज के सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालत ताइफ़तुम मिन अहलिल किताबि आमिनू। आमिनू बिल्लज़ी उन्ज़िला अलल्लज़ीन आमनू वजहन नहारि वक्फुरू आखिरहु लअल्लहुम यरजिऊन। वला तुअमिनू इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम क़ुल इन्नल हुदा हुदल्लाह अन यु'ता अहदुम मिस्ल मा ऊतीतुम मा ऊतीतुम औ युहाज्जुकुम इंद रब्बिकुम क़ुल इन्नल फ़ज़्ल बियदिल्लाह यु'तीहि मन यशा' वल्लाहु वासि'उन अलीम। यख़्तस्सु बिरहमतिही मन यशा' वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम। वमिन अहलिल किताबि मन इन तअमनहु बिक़िंतारिन युअद्दिहि इलैक
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب أن
والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا